बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरतुल मुत्तफ़िफ़ीन को हर्फ बहर्फ तर्जमा और आसान तफसीर से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह बग़ैर ग्रामर के। ये सूरत मक्की है, इसके 36 आयातें हैं और एक रुकू है। 30वें पारे में ये सूरत मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन। वैल कहते हैं हलाकत को। अरब लोग आज भी बद्दुआया कलिमात में कहते हैं वैलुकुम, यानी हलाक हो जाओ तुम। तो वैलुकुम से जहन में रखिएगा। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन, हलाकत है नाप तोल में कमी करने वालों के लिए, यानी वो लोग हलाक हो गए। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जो नाप तोल में कमी करते हैं। अल्लज़ीना, कौन है वो लोग जो इज़क्तालू, जब वो नाप कर लेते हैं, कोई भी चीज़ नाप कर लेते हैं, कपड़ा हो गया, कोई लकड़ी हो गई, कोई भी चीज़ जो नाप कर दी जाती है मीटर के ज़रिए, यानी वो लोग जो नाप कर लेते हैं अलन्नासी, लोगों से, यस्तौफ़ून, तो पूरा पूरा लेते हैं। यस्तौफ़ून वफ़ात से जहन में रखिएगा ना, वफ़ात वसूल हो जाना, बंदा पूरा पूरा वफ़ात पा जाता है, वसूल हो जाता है ना, तो इसी से जहन में रखिए। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जो नाप कर लेते हैं लोगों से, यस्तौफ़ून, तो पूरा पूरा लेते हैं, ज़रा भी कमी नहीं करने देते। कोई भी चीज़ ले रहे हो तो हाँ थोड़ी सी ज़्यादा ले लेते हैं, लेकिन क्या है कि कम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन जब इनकी अपनी बेचने की या किसी को नाप कर देने की बारी है तो फिर क्या करते हैं, व इज़ा कालूहुम, और जब कालूहुम वो नाप कर देते हैं इन्हें, औ या वज़नुहुम, तोल कर देते हैं, यानी वज़न कर देते हैं। अब जब इनकी अपनी बारी आए, ये तोल कर किसी को कोई चीज़ दें या किसी को नाप कर दें, माप कर पैमाने के ज़रिए दें, या उसका वेट वज़न करके कोई भी चीज़ दें, युखसिरून, तो उसमें कमी करते हैं। ऐसे लोगों के लिए हलाकत है जो नाप तोल में कमी करते हैं। अब फिर कमी को कैसे बयान किया गया है, यानी वो लोग जो किसी से चीज़ ले रहे हो तो पूरी की पूरी वसूल करते हैं, चाहे वो वज़न करके ले रहे हो चाहे वो नाप कर ले रहे हो। लेकिन जब इनके देने की बारी आती है तो फिर क्या करते हैं कि उसमें कमी कर देते हैं, थोड़ा सा कम दे देते हैं, यानी नाप तोल में कमी कर देते हैं, जो आजकल पाकिस्तान बाकी पूरी दुनिया में ये चीज़ चल रही है। और इतना घिनौना अमल है। शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने नाप तोल में कमी की थी, अल्लाह ने उन्हें हलाक कर दिया। हलाकत है उन लोगों के लिए, अल्लाह ने वाज़ेह यहाँ पर बयान कर दिया। तो आज बहैसियत मुसलमान, बहैसियत कौम, हमारे अंदर तमाम उम्मतों की बुराइयाँ जमा हो चुकी हैं, फिर भी अगर हम पर अज़ाब नहीं आ रहा तो अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दुआ, उसकी वजह से अल्लाह ताला आज हमसे अज़ाब टाले हुए है। हमें ढील दी जा रही है तो सिर्फ़ इसलिए दी जा रही है क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है हमारे पीछे। अला यज़ुन्नु, क्या यज़ुन ज़न गुमान को कहते हैं, ठीक है। अला नहीं, यज़ुन्नु यकीन रखते, उलाइका ये लोग, क्या ये लोग यकीन नहीं रखते, अन्नहुम मबऊसून, के बेशक वो मबऊसून, उठाए जाने वाले हैं। बासत से जहन में रखेगा ना, बासत मबऊस करना, किसी को भेजना, उठाना। तो ये लोग गुमान नहीं रखते कि इनको उठाया जाएगा, यानी क़यामत के दिन। लियौमिन अज़ीम, लियौम कहते हैं दिन को, लाम का मतलब लिए आ रहा है, अज़ीम कहते हैं बड़े को, आज़म बड़ा यानी अज़ीम। तो लियौमिन अज़ीम, एक बड़े दिन के लिए, यानी हिसाब व किताब के दिन के लिए उठाए जाएंगे। क्या इनको इस बात का यकीन नहीं है। यौमा, उस दिन, जिस दिन, यक़ूमु, खड़े होंगे, कायम से है ना खड़े होना, क़याम हम नमाज में करते हैं तो खड़े रहते हैं, खड़े होंगे अन्नास लोग, लिरब्बिल आलमीन, लिरब यानी रब के लिए, आलमीन तमाम जहानों का जो आलम है, तमाम आलमीन का जो रब है, उस दिन तमाम के तमाम लोग अल्लाह के सामने खड़े किए जाएंगे हिसाब व किताब के दिन। तो ये लोग जो नाप तोल में कमी कर रहे हैं, क्या ये समझते हैं कि ये बड़े दिन के लिए नहीं उठाए जाएंगे? ऐसा दिन जिस दिन खड़े किए जाएंगे तमाम के तमाम लोग रब्बुल आलमीन के सामने। कल्ला, हरगिज़ नहीं, इन्ना, के बेशक, किताब नामा आमाल अलफुज्जार, बदकारों का जो है ना, फ़स्को फजूर से जहन में रखी, ये गुनाहगार को कहते हैं, लफ़ी सिज्जीन, यकीनन सिज्जीन में है। जो गुनाहगार हैं अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उनका नामा आमाल, बदकारों का नाम अमाल सिज्जीन में है। सिज्जीन एक ऐसी जगह है जो 7 ज़मीनों के नीचे है, जिनके अंदर बदकारों के आमाल भेजे जाते हैं। जो बदकार होते हैं उनके आमाल ऊपर भी नहीं जाते, नीचे ज़मीन के जाते हैं। सतह ज़मीन के नीचे एक जगह है जिसको सिज्जीन कहा जाता है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि 7 ज़मीनों के नीचे एक जगह है जहाँ पर बदकारों के आमाल जमा किए जाते हैं।
وما ادراک کیا چیز ہے، ادراک بتائے آپ کو، اردو میں سوال ہے نا آپ کو ادراک ہے اس بات کا، کیا چیز بتائے آپ کو کہ کیا ہے سجین، سجین کون سی چیز ہے؟ کتاب مرقوم، ایک کتاب ہے مرقوم لکھی ہوئی، یعنی اس سجین میں کتاب لکھی ہوئی ہے مرقوم، رقم کی ہوئی، کسی چیز کو رقم کرنا، لکھا ہونا، تو کتاب مرقوم یہ ایک کتاب ہے جو لکھی ہوئی ہے۔ ویل یومئذ، ویل پھر وہی ہے، ہلاکت ہے، یومئذ اس دن، للمکذبین جھٹلانے والوں کے لیے، اس دن ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو آج جھٹلا رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جنت جہنم کا انکار کر رہے ہیں، تو قیامت کے دن ان کے لیے ہلاکت ہے۔ الذین، وہ جو یکذبون جھٹلاتے ہیں، تکذیب کرتے ہیں، بیوم الدین بدلے کے دن کو، وما یکذب اور نہیں یکذب جھٹلاتا، بہی اسے، الا مگر، کل ہر معتد حد سے بڑھنے والا، اسیم سخت گناہ گار۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس کو کوئی ایسا شخص نہیں جھٹلاتا بلکہ وہ لوگ جھٹلاتے ہیں جو حد سے بڑے ہوئے اور سخت گناہ گار ہیں۔ اذا جب تتلا پڑھی جاتی ہے، تتلا تلاوت سے ذہن میں رکھیے گا، یاد رہ جائے گا، اذا تتلا جب پڑھی جاتی ہے، علیہ اس پر، آیاتنا آیتیں ہماری، قالا تو وہ کہتا ہے، اساطیر الاولین، اساطیر کہانیاں، اولین پہلوؤں کی۔ جب کافر، مشرکین، سیکولر، لبرلز، ایسے لوگ جو دین سے بیزار ہیں، دین کی طرف آنا نہیں چاہتے، ان کے سامنے جب آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، جب ان کو قرآن سنایا جاتا ہے، تو وہ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو پرانے زمانے کی کہانیاں ہیں، نعوذ باللہ، پہلے لوگوں کی کہانی، یہ تو اب گزر چکا ہے، نیا دور ہے، ماڈرن دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، نئی نئی چیزیں آنی چاہیے۔ کلا ہرگز نہیں، بل کا مطلب بلکہ، رانا زنگ چڑھ چکا ہے، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، ہرگز ایسا نہیں ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرانے لوگوں کی کہانی، اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کو رد کیا اور فرمایا کہ ہرگز ایسا نہیں ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہے، بلکہ زنگ چڑھ چکا ہے، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، ما کانوا تھے جو، یکسبون وہ کمائی کرتے۔ یہ ہرگز پہلے لوگوں کی کہانیاں نہیں ہیں، بلکہ ان لوگوں کے دلوں پر زنگ چڑھ چکا ہے ان کے گناہوں کے بسبب۔ یہ لوگ جو گناہ کرتے ہیں، پھر گناہ کرتے چلے جاتے ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، جب وہ گناہ میں آگے بڑھتا جاتا ہے تو وہ نقطہ مزید بڑا ہوتا جاتا ہے، ایک اور ڈاٹ لگتا ہے، ایک اور ڈاٹ لگتا ہے، حتیٰ کہ اس کا دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے۔ جب اس کا دل سیاہ ہو جائے، پھر ایک اگلی سٹیج آ جاتی ہے، جب وہ گناہ کرے تو اس کو گناہ نہیں لگتا، اور پھر اس میں بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے، ختم اللہ علی قلوبہم، پھر ان کے دل پر مہر لگ جاتی ہے اللہ کی طرف سے، پھر وہ نیکی کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتے، نیکی کام کر بھی نہیں سکتے۔ اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نہیں کر رہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے بسبب ان کے گناہوں کے، ان کے ہٹ دھرمی کے۔ تو جب بھی گناہ ہو، فوراً اللہ سے توبہ کریں، اور توبہ کر کے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھیں، یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، آئندہ میں نہیں کروں گی یا نہیں کروں گا، تو مجھے معاف کر دے۔ تو کتنا کریم رب ہے، تو کتنا رحیم رب ہے، تو آپ توبہ کریں گے، آپ کو گناہ معاف ہو جائے گا۔ تو پھر جب کبھی گناہ ہو تو فوراً سے توبہ کریں۔ تو ایمان والے کی نشانی ہی یہی ہے کہ اگر ان سے گناہ ہو جاتا ہے نا، تو وہ تڑپتے رہتی ہیں، سارا دن بیزار، پریشان، اللہ سے مانگتے رہتے ہیں، توبہ استغفار کرتے رہتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ایک سکون اور تسلی عطا فرماتا ہے۔ تو اسی لیے جب گناہ ہو تو فوراً توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگیں، انشاءاللہ اللہ ضرور معاف کرے گا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ یہ جو جھٹلا رہے ہیں، یہ ایسے نہیں کہہ رہے، بلکہ ان کے دلوں پر زنگ چڑھ چکا ہے، ان کے دلوں پر اس کا جو تھے وہ کمائی کرتے، یعنی کہ جو کماتے تھے، یعنی جو گناہ انہوں نے کیے، اب ان کے دل پر زنگ چڑھ چکا ہے، جس کی وجہ سے انہیں حق نظر نہیں آتا۔ کلا ہرگز نہیں، انہم بے شک وہ، عن ربہم اپنے رب سے، یومئذ اس دن، لمحجوبون حجاب میں رکھے جائیں گے، پردے میں رکھے جائیں گے، حجاب سے ذہن میں رکھے گا۔ کفار اور مشرکین اس وقت اللہ کا دیدار نہیں کر پائیں گے، اور اللہ تعالیٰ انہیں الگ سے رکھے گا، درمیان میں حجاب ہوگا۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا، اور ایمان والے اللہ تعالیٰ کو دیکھ پائیں گے، جبکہ کفار اور مشرکین اور جہنم والے ہوں گے، ان کے درمیان حجاب اور پردہ ہوگا۔ ثم انہم لصال الجحیم، ثم پھر، انہم بے شک وہ، لصال البتہ جھونکنے والے ہیں، الجحیم جہنم میں۔ صال میں نے آپ کو تھوڑا سا یاد ہو، آپ کو سورۃ اللہب میں بھی بتایا تھا، باقی بھی
کئی دفعہ آ چکا ہے کہ لصال یا یسلا سیسلا نارن، یسلا جب بھی آئے گا جھونکنے کے میننگ میں، داخل کرنے کے میننگ میں، آگ میں جانے کے میننگ میں آئے گا، تو اسے آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، بہت استعمال ہو رہا ہے یہ۔ ثم تو بے شک انہم وہ البتہ لصال الجحیم جھونکے جانے والے ہیں جہنم میں۔ ثم یقال پھر کہا جائے گا ھذا یہ ہے الذی وہ چیز کنتم جس کو تھے تم، تم کا مطلب تم آئے گا، تھے تم بھی جس سے تکذبون تکذیب کیا کرتے، جھٹلایا کرتے۔ کلا ہرگز نہیں، بے شک ان کتاب الابراری ہرگز ایسا نہیں ہے کہ جو نیک لوگ ہیں ان کا نام اعمال کہاں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نیک لوگ ہیں ان کا نام اعمال کہاں ہوگا۔ کلا ہرگز نہیں، ان بے شک کتاب الابرار نیک لوگوں کی لفی علیین علیین میں ہے۔ سبحان اللہ، نیک لوگوں کا نام اعمال علیین میں ہے، جو 7 آسمان کے اوپر ہے، وہاں پر نیک لوگوں کے اعمال رکھے جاتے ہیں۔ جہنم میں کیا ہم نے پڑھا؟ لفی سجین، یعنی زمین کے نیچے، 7 زمینوں کے نیچے کوئی جگہ ہے جہاں پر بدکاروں کے اعمال ہوں گے اور نیک لوگوں کے اعمال آسمانوں میں علیون میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ادراک، کیا بتائے آپ کو کہ کیا ہے علیون۔ کتاب مرقوم، یہ ایک کتاب ہے، مرقوم لکھی ہوئی کتاب ہے جس میں نام اعمال ان کا لکھا ہوا ہے، تو وہ آسمانوں پر موجود ہے، جن میں ان کے نام اعمال لکھ دیے گئے ہیں، قیامت دن ان کے سامنے پیش کر دیے جائیں گے۔ یشہد المقربون، حاضر رہتے ہیں اس پر مقربون مقرب فرشتے، یشہد حاضر سے ہے نا، تو یشہد حاضر رہتے ہیں اس پر المقربون مقرب فرشتے۔ اللہ اکبر، جو نیک لوگوں کے اعمال ہیں ان کے حفاظت کے لیے مقرب فرشتے ٹھہرے ہوئے ہیں جو ان کی حفاظت کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، کس قدر پروٹوکول ہے نیک لوگوں کو۔ اللہ تعالیٰ ان کی ارواح کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیں گے، بلکہ ان کی نگرانی، ان کی سیکیورٹی کے لیے فرشتے بھی وہاں پر تعینات کیے گئے ہیں، جو ایمان والوں کی روحوں کو تسلی دیتے ہوں گے یا ان کے حفاظت پر معمور ہیں مقرب فرشتے۔ ان الابرار، بے شک ابرار نیک لوگ، لفی نعیم یقیناً نعمتوں میں ہوں گے، یعنی جنت میں ہوں گے نیک لوگ۔ علی الارائک، مسندوں پر ہوں گے، ینظرون اور دیکھ رہے ہوں گے، اپنی مسندوں پر بیٹھ کر دیکھ رہے ہوں گے، نظارہ کر رہے ہوں گے جنت کا۔ تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، تعرف پہچاننے سے ہے نا، متعارف کروانا، آپ پہچان لیں گے فی وجوہہم ان کے چہروں میں، نظرتاً رونق، نعیم نعمت کی۔ اللہ اکبر، نعمت کی رونق جنتوں کے چہروں سے پہچان لیں گے کہ جنتی لوگ یہ ہیں جن کے چہروں سے نعمتیں ٹپک رہی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ کا نور ٹپک رہا ہوگا۔ یسقونا، وہ پلائے جائیں گے، ساقی سے ذہن میں رکھے گا، پلانا، پینا پلانا، شاعر اور ادیب لوگوں کے الفاظ ہیں یہ، اردو میں گاری میں استعمال ہوئے ہیں کافی۔ یسقونا، وہ پلائے جائیں گے، من رحیق مختوم، خالص شراب، مختوم مہر بند، ایسی شراب جو سٹینڈرڈ کی ہوگی، ہائی سٹینڈرڈ کی ہوگی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر سٹیمپ مہر لگی ہوگی، یعنی اوریجنل۔ جس طرح آج ہم سکین کرتے ہیں کسی چیز کو، تو کوئی پروڈکٹ اگر ہم منگواتے ہیں نا تو اس کے اوپر ایک سکینر لگا ہوتا ہے، جب آپ اس کو سکین کرتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے یہ اوریجنل ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر مہر لگا دی گئی ہوگی، ہمیں پتہ چلے گا اللہ اکبر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ شراب ہے جس کا دنیا میں ہم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ آپ کو جنت میں شراب پلائی جائے گی، مہر بند شراب ہوگی۔ اللہ اکبر۔ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ، پس چاہیے ایک دوسرے پر بازی لے جائیں، فَلْيَتَنَافَسِ یعنی چاہیے لوگوں کو کہ ایک دوسرے پر بازی لے جائیں، رغبت کریں اس جنت کی طرف جس کا اللہ نے تذکرہ کر دیا ہے، متنافسون بازی لے جانے والے۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایک دوسرے سے بڑھو آگے اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے، فرما رہے ہیں کہ بازی لے جائیں گے اس وقت بازی لے جانے والے۔ وَمِزَاجُهُ، اور آمیزش ہے اس میں، مزاج آمیزش سے ذہن میں رکھیے گا، من تسنیم، تسنیم سے ہوگی، یعنی اس میں تسنیم کی آمیزش کر دی گئی ہوگی۔ اللہ اکبر، فلیور اس میں الگ قسم کے جو اللہ کی طرف سے ہوں گے وہ اس میں خوبصورت اور خوشبودار شراب میں ملا دیے جائیں گے ایمان والوں کے لیے۔ عین یشرب، عین کہتے ہیں چشمے کو، عینک سے ذہن میں رکھیے گا چشمے کو کہتے ہیں، لیکن یہ عین وہ عین چشمہ ہے، پانی والا چشمہ، جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ چشمے جاری ہو گئے، تو عین عربی میں کہتے ہیں ایک چشمہ، عین ایک چشمہ ہے، یشرب پئیں گے،
बिहा उससे अलमुक़र्रबून मुक़र्रब लोग, अल्लाह अकबर, चश्मा होगा जिससे नेक लोग पिएंगे। यशरबू पीना है ना, मशरूब से जहन में रखिएगा। बिहल उससे मुक़र्रबून मुक़र्रब लोग, यानी अल्लाह के जो मुक़र्रब लोग होंगे वो उससे पिएंगे। इन्नल्लज़ीना बेशक अल्लज़ीना वो जिन्होंने अजरमू जुर्म किए। अब वो लोग जिन्होंने जुर्म किए दुनिया में, अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की, क़त्ल व गारत की, दुनिया में ऐश परस्ती से ज़िंदगी गुजारी, कानू तो थे वो मिनल्लज़ीना उन लोगों पर, आमनू ईमान लाए, यज़हकून हंसा करते, ठट्ठा मारा करते, हंसी उड़ाया करते, मजाक उड़ाया करते थे। तो अल्लाह फरमाएंगे ये वो लोग हैं जो ईमान वालों पर हंसा करते थे। वइज़ा मर्रू और जब मर्रू वो गुज़रते हैं, बिहिम उनके पास से, यतगामज़ून तो एक दूसरे को आँख से इशारे करते हैं। वइज़ा मर्रू बिहिम यतगामज़ून यानी जब कुफ़ार और मुशरिकीन मुसलमान के करीब से गुज़रते ना तो आँख से इशारे करते हैं। जिस तरह तंज़िया कोई किसी को देख रहा होता है कि इसे देखो ये क्या कर रहे हैं, इन्हें देखो, तो इस किस्म की ये तावीलात किया करते थे और आंख से इशारों से मुंह चढ़ाकर, तेवरी चढ़ाकर, मुंह थोड़ा सा टेढ़ा वेढ़ा कर कर ईमान वालों का हंसी और मजाक उड़ाया करते थे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि एक दूसरे को आंख से इशारा करते। वाइज़न क़लबू और जब इनकलाब से जहन में रखिएगा ना, पलटना, वाइज़न क़लबू जब वो पलट कर जाते, इला तरफ, अहलीम अपने घर वालों के, अहल घर वालों को कहते हैं ना, अहले बैत से जहन में रखिए। अनक़लबू जब वो पलटते, फ़ाकिहीन दिल लगी करते थे। ये वो लोग हैं जो घर में पलट कर जाते अपने घर वालों की तरफ, जैसे ही फ़ारिग होकर दुनिया के कामों से, बल्कि थी ही दुनिया उनके पास, आखिरत को वो मानते नहीं थे, सारा दिन अपना टाइम ज़ाया करके जब अपने घर वालों की तरफ पलटते तो फ़ाकिहून बड़े दिल लगी करते, बड़े ही अपने आप को इत्मीनान से महसूस करते, हम तो आज़ाद है झंझट से, न नमाज है, न रोज़ा है, न कुरान। ये मुसलमान अपने आप को ऐसे ही खपा रहे हैं। तो वो बड़े आज़ाद ज़िंदगी गुजारा करते थे और अपने आप को बड़ा ही कंफर्टेबल फ़ील किया करते थे जब घर वालों में ये आते थे। दुनिया में बात हो रही है, ये उन लोगों की बात हो रही है जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल को जुटलाया, आखिरत में वो पेश किए जाएंगे। दुनिया का उनका हाल ये। वइज़ा और जब रअऊहुम देखते इन्हें, क़ालू वो कहते कि बेशक, इन्ना रअऊ वही रैया से जहन में रखेगा, क़ालू वही कौल से जहन में रखेगा, इन्ना हाउलाई लज़ालून यकीनन ये लोग गुमराह हैं। और जब इन्हें देखते तो कहते कि ये लोग गुमराह हैं। जब ईमान वालों को काफिर और मुशरिकीन, यहूदी ईसाई, जितने भी गैर मुस्लिम मुसलमानों को देखते तो वो इन्हें कहते कि ये तो गुमराह हैं। वमा उरसिलू हालांकि नहीं, उरसिलू भेजे गए थे, अलैहिम उरसिलू वही रिसाल से ज़हन रखिएगा ना, अरसाल करना किसी चीज़ को भेज देना, अलैहिम इन पर, हाफिज़ीन नहगबान बनाकर, हालांकि वो इन पर नहगबान बनाकर नहीं भेजे गए थे। फल यौमा तो पस आज के दिन, अल्लज़ीना वो लोग जो ईमान लाए, मिनल कुफ़ारी काफरों पर, यज़हकून हंसी कर रहे होंगे। बस अल्लाह ताला फरमा रहे आज के दिन यानी क़यामत के दिन जो लोग ईमान ला चुके होंगे वो अब काफरों पर हंसी करेंगे, काफरों पर हंस रहे होंगे जिस तरह काफिर दुनिया में इन पर हंसा करते थे। अलल अराइकी यंजुरून मसनदों पर होंगे, यंजुरून देख रहे होंगे, ये लोग अपनी मसनदों पर बैठे होंगे और नज़ारा कर रहे होंगे काफरों को और हंस रहे होंगे काफरों पर जो दुनिया में इन पर हंसा करते थे। हल सुविबल क्या बदला दिए गए, कुफ़ार काफिर, माँ जो कानू थे, यफ़अलून वो फ़ैल किया, वो क्या करते, यानी काफरों को कहा जाएगा कि तुम बदला ही दिए गए हो वो जिसका तुम काम दुनिया में किया करते थे। मुसलमान हंस भी रहे होंगे और कह रहे होंगे कि तुम तो उस चीज़ का बदला दिया गया है जो दुनिया में तुम किया करते थे। तो अल्लाह ताला हमें नेक आमाल में रग़बत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और जन्नत का शौक़ नसीब फ़रमाए और जहन्नम से पनाह नसीब फ़रमाए और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची इत्तबा और पैरवी नसीब फ़रमाए और क़ुरान पाक को समझ कर इस पर अमल की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।